सुंदरवन जंगल में एक चिड़िया का परिवार रहा करता था। बहुत ही खूबसूरत था। चिड़िया का नाम मीनू था और चिड़िया के बच्चे का नाम चीकू था। इसके साथ साथ वो गरीब भी था। सुबह के 5 बज रहे थे। सूरज अभी पूरी तरह नहीं निकला था, मगर गर्मी का एहसास पहले ही होने लग गया था। कई हफ्तों से बारिश नहीं हुई थी। जंगल के ज्यादातर तालाब सूख चुके थे, छोटे पौधे मुरझा गए थे और दाने पहले से भी कम हो रह गए थे। जंगल के किनारे एक पुराने दरख्त के ऊपर टीकों का बना हुआ एक छोटा सा घोंसला था। वो घोंसला एक गरीब मीनू चिड़िया का था। इस घोंसले में इसका 4 साला बेटा चीकू भी रहता था। मीनू हर रोज सूरज निकलने से पहले रिज़्क की तलाश में निकल जाती, क्योंकि दोपहर की तेज धूप में उड़ना बहुत मुश्किल हो जाता। इसने मोहब्बत से अपने बच्चे के सर पर हाथ रखा। चीकू बेटा, अम्मी दाना लेने जा रही है और तुम पीछे से हिम्मत नहीं हारना। चीकू ने कमजोरी की आवाज निकाली। मुझे भूख लगी है, प्यास भी लग रही है। ये सुनकर मीनू का दिल कांप गया। घोंसले में पानी का सिर्फ एक कतरा बाकी था। इसने वो आखिरी कतरा भी अपने बच्चे की चोंच पे डाल दिया। खुद इसने एक घूंट भी नहीं पिया। मीनू माँ, आपने पानी क्यों नहीं पिया? मामा ने पानी रास्ते में ही पी लिया था। ये भी एक झूठ था। मीनू उड़ती हुई जंगल से बाहर पहुंची। हर तरफ खुश्क जमीन थी। जहां पहले सब्ज घास होती थी, वहां अब मिट्टी उड़ रही थी। काफी देर तलाश करने के बाद इसे सिर्फ 2 छोटे दाने मिले। इसी वक्त ऊपर से आवाज आई, मीनू बहन, आज भी कुछ मिला? नहीं, कुछ भी नहीं मिला। 2 दाने मिले हैं, लेकिन पानी अभी तक नहीं मिला। कालू ने उदास होकर कहा, मैं अभी पहाड़ी के उस पार जा रहा हूँ। सुना है वहाँ एक छोटा सा चश्मा अभी तक नहीं सूखा। अगर पानी मिला तो मैं तुम्हारे लिए भी ले आऊंगा। अल्लाह तुम्हें खुश रखे कालू भाई। कालू फौरन उड़ गया। आगे बढ़ी तो एक पुराने नीम के दरख्त के नीचे कबूतर चचा बैठे थे। गर्मी की वजह से वो भी हाँफ रहे थे। इन्होंने मीनू को देखा तो अपनी चोंच से एक छोटा सा दाना इसकी तरफ बढ़ाया। बेटी, मेरे पास ज्यादा तो कुछ नहीं है, लेकिन ये चीकू के लिए ले जाओ। कबूतर चचा, आप खुद भी तो कमजोर हैं। जो रिस्क बांटता है, अल्लाह इसके रिस्क में बरकत देता है। मिन्नू की आंखों में आंसू आ गए। इसने दाना लिया और आगे बढ़ गई। चंद ही लम्हों में बाद जंगल के सबसे बड़े दरख्त के पास पहुंची। वहां एक बड़ा सा खूबसूरत घोंसला था। वो घोंसला मिट्ठू तोता का था। इसके घर में पानी के बर्तन भरे हुए थे। दाने के कई बोरियां रखी हुई थी। मिट्ठू आराम से ठंडी छांव में बैठा मीठे आम खा रहा था। इसने मिन्नू को देखा तो मुस्कुरा कर बोला, अरे बिन्नू, फिर दाने मांगने आई हो? नहीं मिट्ठू भाई, मांगने नहीं आई, सिर्फ पूछने आई हूँ कि अगर एक प्याला पानी मिल जाए तो मेरा बच्चा बच जाएगा। मिट्ठू ने अपने भरे हुए बर्तनों की तरफ देखा, फिर बेपरवाही से बोला, अगर आज तुम्हें दे दूंगा तो कल पूरा जंगल आ जाएगा। माफ करना मिन्नू, मैं किसी को मुफ्त पानी नहीं देता। मिन्नू ने एक लम्हे के लिए अपने आंसू रोके और कहा, अल्लाह तुम्हें हमेशा खुश रखे। वो खामोशी से वापस मुड़ गई। मिट्ठू ने एक नजर इसे देखा, मगर फिर वो दोबारा आम खाने लग गया। दोपहर हो चुकी थी। सूरज आग बरसा रहा था। गर्मी इतनी ज्यादा तेज थी कि हवा भी तप रही थी। मिन्नू की सांसें तेज होने लगी। इसके पर जलने लगे, लेकिन इसे सिर्फ अपने बच्चे का चेहरा याद आ रहा था। बस थोड़ा सा और, मेरे चीकू को मेरी जरूरत है। इसी वक्त दूर से कालू कौवे की आवाज और रफ्तार उड़ता हुआ नजर आया। इसकी सांसें फूली हुई थी। मीनू बहन, जल्दी चलो। मिन्नू घबरा गई। क्या हुआ है? चीकू की तबीयत अचानक बहुत खराब हो गई है। वो बार बार तुम्हें पुकार रहा है। ये सुनते ही मिन्नू के कदम लड़खड़ा गए। इसने अपने जख्मी पैरों की परवाह किए बगैर पूरी ताकत से घोंसले की तरफ उड़ान भर दी, और इसे जरा भी अंदाजा नहीं था कि वो जब घर पहुंचेगी तो इसकी जिंदगी का सबसे बड़ा इम्तिहान इसका इंतजार कर रहा होगा। मिन्नू चिड़िया पूरी ताकत से अपने घोंसले की तरफ उड़ रही थी। तेज धूप से इसके पर जल रहे थे, मगर इसके दिल में सिर्फ एक ही फिक्र थी,
کہ چیکو کی حفاظت کرنا میری ذمہ داری ہے۔ چند ہی لمحوں میں وہ گھونسلے تک پہنچ گئی۔ چیکو کمزور حالت میں لیٹا ہوا تھا، اس کی سانسیں تیز چل رہی تھی۔ کالو کوا اور کبوتر چاچا اس کے پاس بیٹھے تھے۔ امی آپ آ گئی ہیں؟ منو نے فوراً اسے اپنے پروں میں چھپا لیا۔ ہاں میرے لال، امی آ گئی ہے، چیکو نے آہستہ سے کہا۔ امی مجھے بہت پیاس لگی ہے۔ یہ سنتے ہی منو کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ گھونسلے میں پانی کا ایک قطرہ بھی باقی نہیں۔ کبوتر چچا نے افسوس سے سر جھکا لیا۔ بیٹی میں نے پورا جنگل دیکھ لیا مگر کہیں پانی نہیں ملا۔ اسی وقت کالو کوا بولا، میں نے ایک بات سنی ہے، جنگل سے بہت دور ایک پرانا کنواں ہے، شاید وہاں ابھی پانی ہو۔ وہ جگہ بہت دور ہے، گرمی میں وہاں تک جانا ہتھیلی پر رکھنے کی برابر ہے۔ منو نے ایک لمحہ بھی نہیں سوچا۔ اگر وہاں ایک قطرہ بھی پانی ہے تو میں اپنے بچے کے لیے ضرور جاؤں گی۔ تم اکیلی نہیں جاؤ گی، میں بھی تمہارے ساتھ چلوں گا۔ دونوں فورا اڑ گئے۔ راستہ بہت لمبا تھا، تیز گرم ہوا چل رہی تھی۔ منو نے ہاں نہیں مانی۔ اس نے سوچا کہ میرا بچہ بیمار ہے، میں اس کے لیے ہتھیلی پہ جان رکھ کر پانی لے کر آؤں گی۔ آخر کار وہ پرانے کنویں تک پہنچ گئے۔ کنواں تقریباً خشک تھا، نیچے صرف چند قطرے پانی باقی تھے۔ منو نے خوشی سے اللہ کا شکر ادا کیا، پتے میں پانی ڈالا اور چونچ میں پتا پکڑا اور مضبوطی سے اڑنے لگی۔ یا اللہ، اب میرے بچے کو کون بچائے گا؟ وہ یہ سوچ رہی تھی۔ کالو کوا نے اس کو فوراً سہارا دیا کیونکہ گرمی اتنی تھی وہ اڑتے اڑتے گرنے لگی تھی۔ راستے میں سورج اور بھی تیز ہو گیا۔ گرم ہوا کی وجہ سے منو کے پر کمزور ہونے لگے۔ اچانک اس کی نظر دھندلانے لگی، وہ سیدھی نیچے گرنے لگی۔ کالو نے پھر اس سے دوبارہ سے سہارا دیا۔ اسی وقت سامنے سے مٹھو طوطا آیا۔ مٹھو طوطا نے جب دیکھا کہ چڑیا گرمی میں نٹھال ہوئی ہے اور چڑیا گرنے والی ہے اور پھر بھی اس نے چونچ میں پانی والا پتا پکڑا ہوا ہے صرف اپنے بچے کی خاطر۔ ایک ماں اپنے بچے کے لیے جان دے سکتی ہے تو میں اپنا غرور کیوں نہیں چھوڑ سکتا؟ یہ کہتے ہوئے مٹھو کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ خود بھی منو اور کالو کے ساتھ گھونسلے کی طرف اڑ پڑا، لیکن انہیں نہیں معلوم تھا کہ ادھر گھونسلے میں چیکو کی حالت ہر گزرتے لمحے کے ساتھ مزید خراب ہو رہی تھی۔ رکھنا اختر وہ سوچتے ہوئے گھونسلے تک پہنچ گئے۔ کبوتر چاچا چیکو کے پاس بیٹھے مسلسل اس کے سر پر ہاتھ پھیر رہے تھے۔ چیکو کی آنکھیں آدھی بند تھیں، اس کی سانسیں بہت آہستہ چل رہی تھی۔ مینو گھبرا کر اس کے پاس پہنچی۔ چیکو بیٹا دیکھو، مینو ماں آ گئی ہے پانی لے کر۔ چیکو نے بڑی مشکل سے اپنی آنکھیں کھولی۔ مینو اماں آپ تھک گئی ہوں گی۔ مینو کے آنسو رک نہ سکے، اس نے آہستہ آہستہ پانی کے چند قطرے چیکو کی چونچ میں ڈالے۔ چند لمحوں بعد چیکو کی سانسیں کچھ بہتر ہونے لگی۔ کبوتر چچا نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ دوسرے دن مٹھو طوطا نے بھی میٹنگ رکھی۔ میٹنگ میں سب جنگل کے پنچھیوں کو بلایا اور کہا کہ کسی کے پاس پانی کی کمی نہیں ہوگی اور کسی کے پاس دانے کی کمی نہیں ہوگی۔ جس کو ضرورت ہوگی میرے گھر کے دروازے کھلے ہیں، جب مرضی آ کے دانا اور پانی لے سکتے ہیں۔ مٹھو طوطا نے منو چڑیا کو لازمی اور زیادہ کہا، منو چڑیا تم لازمی میرے گھر آیا کرو، جب مرضی سب کچھ آ کر لے جایا کرو، ٹھیک ہے؟ تمہارے لیے اسپیشل میرے دروازے ہمیشہ کے لیے کھلے ہیں۔ شکریہ مٹھو بھائی، آپ بہت اچھی ہیں دل کی، اللہ آپ کو اور دے۔ لو اس میں شکریہ والی کیا بات ہے، بس تم آ جایا کرنا۔ سب مل کر آپس میں باتیں کرتی ہیں۔ اگلا دن تیسرا دن ہوتا ہے کہ چیکو بیٹا اٹھ کر اڑنے لگتا ہے۔ واہ بہت ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، مزہ ہی آ گیا۔ آہا چلو میں اپنے دوست کو بلاتا ہوں، آؤ چیکو فٹ بال کھولے، اتنے دن ہو گئے فٹ بال نہیں کھیلا۔ ہاں چلو پھینکو میری طرف۔ آہا واہ مزہ آ رہا ہے، اتنے دن تم بیمار رہے، میں اکیلا گھر میں رہا، میں آیا ہی نہیں باہر۔ ہاں چیکو بس میں بیمار ہو گیا تھا، میری ماں نے مجھے بہت جلدی ٹھیک کر دیا۔ یہ لو ٹھنڈا پانی پیو، گرمی میں پانی پینا لازمی ہے۔ دونوں مل کر پانی پیتے ہیں۔ پھر بارش ہوتی ہے اور بہت زیادہ پنچھی خوش ہو جاتے ہیں، سارا گھاس ہرا ہو جاتا ہے، ندیاں کنارے پانی آ جاتا ہے، سب
जो झील होती है वो भर जाती है। माँ आज तो मैं नहाऊंगा। हाँ चीकू नहाओ नहाओ मेरा बेटा। चीकू मजे से नहाने लगा। कबूतर चाचा और कालू कौवा आपस में बातें करने लगे कि चीकू बच गया है। चीकू की माँ शुक्रिया अदा करने लगी कबूतर चाचा का। आपका बहुत शुक्रिया कबूतर चाचा, आपने मेरा साथ दिया। लो इसमें साथ देने वाली क्या बात है बिटिया, मेरा हक बनता था तुम्हारा साथ देना। दूसरी तरफ मिठू तोते ने हर जगह पे पानी के बर्तन भरकर रख दिए कि कोई भी पंछी प्यासा ना रहे और कोई भी पंछी भूखा ना रहे। कनक के दाने भी रख दिए। सब अपनी अपनी जिम्मेदारी निभाने लगे। कबूतर चाचा दाने बांटने लगा ताकि कोई पंछी भूखा ना रहे, और कालू कौवा जो अब पानी सबको देने लगा कि कोई प्यासा ना रहे, और तोता चचा जो था वो सबका ख्याल रखने लगा। प्यारे बच्चों, अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगी है तो सर्च बार में जाके टोनी ऐसे लिखना है, चिड़िया कार्टून लिखना है, और जल्दी से आपको ये वाली थीम निकलेगी। इसको प्रेस करना है तो जाके सारे ये कार्टून देखने हैं। ये सब एपिसोड बहुत ही मजे के, इंटरेस्टिंग है, दिलचस्प है। देखेंगे तो हैरान रह जाएंगे। सारे पुराने एपिसोड आप भूल जाएंगे। ये मेरे चैनल वाले आप एपिसोड इंटरेस्टिंग करने लगेंगे। हाँ तो जल्दी से सब्सक्राइब करो ना, आप तो सब्सक्राइब ही नहीं कर रहे। और मैं हूँ मीनू चिड़िया, पिंक। जल्दी से सब्सक्राइब करें और शेयर करें। और मैं हूँ चीकू, मुन्नू। शेयर करना मत भूलिएगा। चीकू के कहने पे अपने दोस्तों को शेयर करें ताकि दोस्त भी ये अच्छी स्टोरी देख सके। सब्सक्राइब शेयर लास्ट में अपी करें। अपी अपने दोस्तों को शेयर करेंगे ना तो दोस्त बहुत खुश होंगे। चीकू तो आपको पता ही है फिर कितना अच्छा है। और चीकू के कार्टून देखने के लिए टॉनी कार्टून लिखना पड़ेगा। प्यारे बच्चे जल्दी से चैनल का सब्सक्राइब शेयर लाइक एंड शेयर करें। लाइक तो आज भी करेंगे, मुझे पता है आप प्यारे बच्चों। चलो जल्दी से लाइक करें, जल्दी से प्यारे बच्चों। आप प्यारे बच्चे हैं ना, तो जो प्यारे बच्चे होते हैं वो लाइक करते हैं। तो चले टोनी चिड़िया के न्यू कार्टून। टोनी का नया नाम आज से मीनू है और चीकू उसका बेटा है। अल्लाह हाफिज।